الله وبركاته أزياء سيند أرا ميدل إيست أكاديمير ترهتون سبق نمبر 2 रे سيند دو نمبر سبق बेनुक्ते बेनुक्ते वाले হুরুফ यानी नुक्ता सारा ला হুরুফ रे सही हेड किशु नुक्ता वाला আছে আর কিছু নুক্তা সারা হুরুফ আছে अलिफ ठा इनमा की ना दिया इनमा नुक्ता ना दिया अलिफ ठा हा दाल दाल रा रा सीन صاد طا عين কাফ গাফ লাম মিম ওয়া হা হামজা এরপর नुक्ते वाले হুরুফ नुक्ता वाला হুরুফ पेश नंबर वाले 3 ते उर्दू का नया कायदा पेश नंबर 3 ते आरा फॉलो आरदा से सब्सक्राइब इन दियरे शेयर इन दियरे राखी ताकि इंदिल्ला वीडियो कॉल बारहा फुर्ती वक्त फायदा तो नुक्ता वाला सही बा फा था सा जीम शे हा ख वाल जा सा शीन صاد ضاد غين فا قاف نون ياء معروف ياء مجهول ياء معروف يوم دي نقطة أساسية يوم نقطة سارة دي دي يوم دي كي أساسية يا هن هلا دو نقطة على بيت غرض السلام عليكم ورحمة الله